बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी या मुहम्मद तवज्जबिक अला रब्बिक फ़ी हाजति हाज़ी लितुक्सली फ़शफ़ऊ फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफ़ात व तक्सिलना बिहा जमीउल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात तरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल ख़ैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। जुमेरात की रात है, तहज्जुद का वक़्त है और सुबह करीब है। जुमेरात और जुमा को दरूद शरीफ की फ़जीलत दीगर अमाल में बढ़ जाती है। सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला दरूद शरीफ पढ़ना होता है जुमेरात की रात और जुमे के दिन को। अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये कोरोना की मर्ज़ शुरू हुई है तो हम लोग इन दरूद शरीफ की मजलिस शुरू की पाकिस्तान में। 16वां हफ्ता हो गया है, यानी 4-5 महीनों से। अल्हम्दुलिल्लाह उसके असरात पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा महसूस हुए। हज़रत हकीमुल उम्मत नशर तीब जब वहाँ ताउन की बीमारी फैली थी उस ज़माने में तो उन्होंने शुरू की और हर सफ़े पे कसीदा बुर्द के ये शेर तहरीर फरमाते रहते थे, या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। फरमाते कि जिस दिन वो सफ़ा लिखते थे और ये दरूद शरीफ पढ़ी जाती थी तो उस दिन वहाँ उस इलाके में कोई फौतगी नहीं होती थी। तो हज़रत फरमाते थे कि पहले तो मैं इसको इत्तेफ़ाक़न समझता रहा, फिर एतकादन के उसको जो है जिस दिन छूट जाती थी उस दिन फौतगी होती थी, जिस दिन ये अमल जारी रहता था उस दिन नहीं होती। तो हमने भी उन्हीं की इत्तिबा में और दरूद शरीफ की बरक़ात हासिल करने में पाकिस्तान में इसको शुरू किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान दुनिया के उन चंद मुल्कों में जिसमें कोरोना तकरीबन ख़त्म हो चुका है, फ्री फ्राम कोरोना की हद तक हम पहुँच गए हैं। अल्लाह पाक ने अपने फजल से फिर मक्का पहुँचाया तो इसको हमने शुरू किया हुआ है, तो उसकी बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह उम्र को दोबारा आगाज़ भी हो चुका और बहुत केसों में कमी भी आई। तो दरूद शरीफ की बड़ी बरक़ात हैं। अल्लाह पाक हमें ये नसीब फरमाए, इसी के लिए हम लोग दुआएं कर रहे हैं और उस अमल को जारी रखे हुए हैं। अल्लाह पाक हमारे इस टूटी फूटी साई को कबूल फरमाए और इसकी बरक़ात से हमें माला माल करें। तो हज़रत की फ़ज़ाइल दरूद से इसको शुरू करते हैं। इसी आयत की शरह चल रही है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। उलमा ने लिखा है कि अल्लाह की दरूद भेजने का मतलब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद तक पहुँचाना है, और वो मकाम शिफ़ात है। और मलाइके के दरूद का मतलब उनकी दुआ करना है, और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यादती मर्तबा के लिए और हुज़ूर की उम्मत के लिए इस्तिग़फ़ार और मोमिनीन फ़रिश्तों के यानी दरूद उम्मत के लिए इस्तिग़फ़ार और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबा की ज़्यादती के लिए है। और मोमिनीन के दरूद का मतलब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिबा और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ اوصاف جمیلہ کا تذکرہ اور تعریف، یہ بھی لکھا ہے کہ اعزاز و اکرام جو اللہ جل شانہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا فرمایا، اس اعزاز سے بہت بڑا ہوا جو حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے سجدہ کرا کر عطا فرمایا تھا۔ اس لیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اعزاز و اکرام میں اللہ جل شانہ خود بھی شریک ہیں، بخلاف حضرت آدم علیہ السلام کے اعزاز کے کہ وہاں صرف فرشتوں کو حکم ہے۔ عقل دور اندیش می داند کہ تشریف چونی، ہچ دین پرور نہ دیدد، ہچ پیغمبر نہ یافت۔ فارسی میں عقل مندوں کی وہ شعر ہے کہ وہ ان کی شان کو نہیں پہنچ سکتے، اور کسی کو یہ مرتبہ نہیں ملا۔ یصلی علیہ اللہ جل جلالہ بہذا بدل العالمین کمالہ۔ یہ عربی کا شعر حضرت نے لکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ درود بھیجتے ہیں، اور یہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کمال کی ابتدا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ آیت شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کے لفظ کے ساتھ تعبیر کیا، یصلون علی النبی ہے نا جی اس میں، اور محمد کے لفظ سے تعبیر نہیں کیا، جیسے کہ اور انبیاء علیہ السلام کو اس کے اسماء کے ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غایت عظمت اور غایت شرافت کی وجہ سے ہے، اور ایک جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام کے ساتھ آیا تو ان کو تو نام کے ساتھ ذکر کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کے لفظ سے، جیسے کہ اول الناس بابراہیم للذین اتبعوا وہذا النبی میں ہے، اور جہاں کہیں نبی نام لیا گیا ہے وہ خصوصی مصلحت کے سے لیا گیا ہے۔ محمد رسول اللہ والذین معہ، تو یہ خاص مصلحت کے ساتھ کی، صحابہ کی شان بیان کرنے کے لیے اور ان کی جماعت کی۔ علامہ سخاوی رحمہ اللہ نے اس مضمون کو تفسیر سے لکھا ہے۔ یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ صلاح کا لفظ جو آیت شریفہ میں وارد ہوا، اس کی نسبت اللہ جل شانہ کی طرف اور اس کی فرشتوں کی طرف اور مومنین کی طرف کی گئی ہے۔ ایک مشترک لفظ ہے جو کئی معنوں میں مستعمل ہوتا ہے، اور کئی مقاصد اس سے حاصل ہوتے ہیں، جیسے کہ روح البیان کے کلام میں بھی گزر چکا۔ علماء نے اس جگہ صلاح کے بہت سے معنی لکھے ہیں۔ ہر جگہ جو معنی اللہ تعالی شانہ و فرشتوں اور مومنین کے حال کے مناسب ہوں گے وہ مراد ہوں گے۔ بعض علماء نے لکھے کہ صلاح نبی کا مطلب نبی کی ثنا، تعظیم، رحمت و عطوفت کے ساتھ ہے، کہ ان کی تعریف بھی کی جائے، تذکرہ بھی ہو، تعظیم بھی ہو، اور انکساری اور کے ساتھ کہ جس کی طرف یہ صلاح منسوب ہوگی اس کی شان و مرتبہ کے لائق ثنا و تعظیم مراد لی جائے گی۔
یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.